हम सब लोगों ने ये अब जो कहानी सर ने बताई थी वो हमने सब सभी लोगों ने अंडरस्टैंड की होगी। इसमें अब पहला जो पॉइंट था एकोमोडेशन मेरे हिसाब से जब माँ या जब मतलब न्यू स्टेपमॉम आई घर में उन्होंने पहले वो एकोमोडेट किया। आफ्टर ऑल जब उसकी माँ ने ये सोचा था कि अब मुझे अब ये अब अपनी विरासत चाहिए थी, अब वो उसके लिए फिर उसने मतलब उनकी अब स्टेप सिस्टर भी आई थी, अब उसने स्टेप सिस्टर को भी अकोमोडेट किया। सर पहले उन्होंने अकोमोडेट वो किया उनके स्टेप मॉम जब घर में आए थे, उनका रवैया उनके और अच्छा नहीं था, फिर उन्होंने वो अकोमोडेट किया। उसके बाद उन्होंने वो सारी चीज़ें अवॉइड की जिसकी वजह से उनको कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था। इवन कि उसके बाद जब उनकी स्टेप सिस्टर भी आई थी, जब उसकी माँ उसके लिए हक मांग रही थी, पहले वो अवॉइड करने की कोशिश कर रहे थे, ढूंढ रहे थे कोई ना कोई सलूशन मिल जाए जिसकी वजह से हमें अवॉइड कर सके, लेकिन अगर वो सलूशन फिर हल नहीं हुआ फिर उस वो कॉम्पिटिशन में चला गया। जब यहाँ पे हम आते थे, इससे पहले हम कहीं पे भी जाते हैं स्कूल में, हमारे यहाँ कश्मीर में क्या होता है, हमें यहाँ पे एक्सपोजर नहीं होता है। एक्सपोजर इन द सेंस हमें आगे बोलने का मौका कहीं पे भी नहीं दिया जाता है। हियर आई हैव सीन वट एवर आई एम गोइंग टू से, वट एवर आई वॉज ट्राइंग टू से, आई वॉज फुल्ली क्या कहते हैं उसको, मैं मुझे पूरा ग्राउंड दिया गया, जो भी आपने बोलना है बोलो। आज बस अमे साथ कन्फ्लिक्ट कथ करा मैं बस खबर क्या तथा से तबरी जंग चलान मगर आज रात आज बस मैं ना मे मज कन्फ्लिक्ट यमन बहुत सनान आज आज आम मौक ये एक्टिविटी कर तम सा आम सो अपॉर्चुनिटी ना जिंदगी में जहा आम कि मे कर इंट्रॉस्पेक्ट पानस में बह कू बह क्या सोचा बह क्या मे क्या डिफिनेशन कॉन्फ्लिक्ट बनम बेहस बसम ये इफ आई हैव एनी कॉन्फ्लिक्ट इन मी व्हेनेवर आई कुड नॉट व्हेनेवर आई डू नॉट डिस्क्लोज इट इन फ्रंट ऑफ माय फ्रेंड्स इन फ्रंट ऑफ माय फैमिली तोतान ना हेकन बात ये सॉल्यूशन मिले कहीं। रात सुबह बह ग प्रोग्राम मे अम ब्रो कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम अटेंड कोरमुत वर्कशॉप, मगर सुह मान खुद यूत सक्सेसफुल रूदमुत कह इंस्पायरेशनल रूदमुत कह यूत यह रूद तथ मे वजह तम ये मैं रात पे गैस कर रात दह गे मे मे पे जाए कॉन्फ्लिक्ट पस पानस सासान सल विकस मे रात पे शेयर कौर स्लीपिंग ज्यादा मे रात तय यह कन्सप्ट कॉन्फ्लिक्ट आ सेपरेट इंडिविजुअल बह सोचा ना कॉन्फ्लिक्ट गो तेल ये मिसाल कंसे लड़ाई गए या पान वन जो जरूरी कॉन्फ्लिक्ट में शामिल आस मगर रात वो मैं गोडन ना कॉन्फ्लिक्ट इंडिविजुअल तकान अजुक आज दुख मे सारे खुद इंस्पायरेशनल चीज रूद इस सरन एक्सरसाइज अना इस ब्रीदिंग एक्सरसाइज तथ मे मे पुन लाइफ कर् मे आलमोस्ट सालम इस बचपन पे वन तक गुम सह गई रिकेपचुलेट तथ मे मे कम कम ड्राबैक्स पकुन रूदम क्या क्या कमी रूदम यहाँ पे मे वर्कआउट ज्यादा पे कर सारे खुद बोड़ चीज आज मे विकस आव इस मे पेशेंस अम्चा कमजोरी मे वन क्या पेशेंस मे तूत आज कहें तो वह कोशिश मेन कोशिश रोज फ्यूचरस मे ये अगर ना बहुत सूद कॉन्फ्लिक्ट हेक सॉल्व कर मगर एट लीस्ट गो पुन कॉन्फ्लिक्ट पानी सॉल्व हेकन कर। तो शाही है परवाज है काम तेरा तेरे आगे आसमां और भी है, चूँकि मे वर्कशॉप्स अटेंड कर ब्रोह त नंबर ऑफ वर्कशॉप्स पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हवाल या बाकी वर्कशॉप्स, मगर ये पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट मे ब्रोह तक मगर ये मे ज़्यादा मतलब ये इंट्रस्ट आसान ज़्यादा पार्टिसिपेशन आसान बस यहाँ कि ना आई शुड बी द एम्बेसडर ऑफ पीस और बी सारे खुद बोर्ड चीज इस मैं मतलब बसो कि देर इज़ अ वर्ल्ड बियॉन्ड अवर इमेजिनेशन बियॉन्ड अवर एग्जिस्टेंस दैट इज़ अ वर्ल्ड ऑफ पीस व्हेनेवर यू विल ट्राई टू गो देयर यू मे फाइंड योर सेल्फ एंड यू मे फाइंड योर एग्जिस्टेंस। तो इस वर्कशॉप से जो सबसे बड़ी चीज़ मैंने सीखी है वो ये है कि अपने आप के बारे में अपने आप को पढ़ना अपने आप को मतलब तलाश करना ये सबसे बड़ी चीज़ है, और यहाँ पे जो है इस वर्कशॉप में वो चीज़ मेरे माइंड में या मेरे वजूद के अंदर वो चीज़ आई कि मैं अपने बारे में सोचूं। फिर एक बात जो आज लंच के बाद की थी सर ने वो एक मतलब बड़ी लॉजिकल बात थी, ज़बरदस्त बात रही मेरे लिए, वो ये है कि
جب تک آپ کے اندر پیس نہ ہو یو ول ناٹ بی ایبل ٹو مطلب اسٹیبلش پیس اراؤنڈ یور سیلف یو ول ناٹ بی ایبل ٹو اسٹیبلش اے پیس ان یور ہوم ان یور فیملی ان یور سوسائٹی سو دیر از اے مچ نیڈ ٹو ہیو اے پیس ود یور سیلف فسٹ ٹرائی ٹو فیل اے ورلڈ آف پیس دین ود یور سیلف دین یو کین گو بیانڈ یور سیلف اینڈ یو کین بی دا ایمبیسڈرس آف پیس تو یہ جو ورک شاپس ہوتے ہیں یہ مطلب انسان کے لیے ایک بڑے مفید ہوتے ہیں ان ورک شاپس سے ہمیں یہی ایک مطلب ایک چیز جاننے کو ملتی ہے وہ یہی ہے کہ جتنے بھی کانفلکٹس ہو چاہے وہ بڑے ہو چھوٹے ہو یا وائلنس میں رہ رہے ہوں یا کسی بھی بڑے کانفلکٹ میں رہ رہے ہوں وہاں پہ مطلب ہم کبھی کبھار یہ بھی سوچتے ہیں دیر از اے نو چانس جب ہمیں پریشانی ہو جاتی ہے اسٹریس ہو جاتا ہے پھر ہم سوچتے ہیں کہ اب کوئی آپشن نہیں ہے مرنے کے سوا کوئی آپشن نہیں ہے اب آئی ہیو ٹو گو تھرو سوسائڈ اور سم تھنگ لائک دیٹ تو یہاں پہ جو ہے آج پتہ چلا کہ دیر از آپشن یو کین لیو مور یو کین ڈو مور اف یو ول جسٹ اینالائز یور سیلف اف یو ول جسٹ اینالائز دا سرکمسٹینسز وچ آر اراؤنڈ یور سیلف تو آپ انہیں سرکمسٹینسز میں اپنے لیے ایک چیز بڑے انالیٹیکل وے میں لا سکتے ہو تو وہ چیز کیا ہے وہ پیس ہے پیس اور کنفلکٹ تو بہت سارے آتے تھے ہمارے مائنڈ میں گھر میں بھی بیٹھ کے فرسٹریشن آتی تھی ہمارے دماغ میں کہ اب کیا کریں گے آج پچھلے دو دنوں سے ہم جانتے آ رہے ہیں کہ جو سر نے ہمیں ایک ٹپس ہم کہہ سکتے ہیں ٹپس دے دی کہ آپ کو یہ جو کنفلکٹ ہے کیا اصل میں چیز ہے کیا اور اس کو کیسے نپٹنا ہے اس کنفلکٹ کے ساتھ اور دوسری یہ بات ہے کہ ہم اس سے پہلے کیا کرتے تھے اگر ہمیں کوئی کنفلکٹ ہوتا تھا ہم اپنے آپ کو صرف کوستے تھے نہیں خالی اگر مجھے کوئی کنفلکٹ ہے اور کسی کو نہیں ہو سکتا ہے اگر میرا کنفلکٹ ہے میری وجہ سے کسی کو پرابلم نہیں ہوگی بٹ اٹس ٹوٹلی رانگ اگر مجھے کوئی پرابلم ہے اگر مجھے کوئی کنفلکٹ ہے دیٹ مینس اٹس فار ہول دی کنٹری اور ہول دی ورلڈ کنفلکٹ اور ایٹ لاسٹ جو سر نے بولا ہے مینجمنٹ اس کو کیسے نپٹنا ہے وہ اس یہاں پہ آج بہت ساری وہ آج ہی کا دن تھا کہ سر نے ہمیں بتایا کہ کیسے ان کے ساتھ مینیج کرنا ہے کیسے کنفلکٹ کو دور کرنا ہے میں نے اس میں کنفلکٹ دماغ سے جو بہ کیا کر ہو بہ اس صرف آتا پھیران نہ اس بہ گھرکن ونان پن کنفلکٹ نہ اس بہ کس ونان نہ اس بہ بہانہ کس ون مگر رات آ سمجھ یہ بیس آج زیس میون وہ کنفلکٹ دماغ میں کور سو مان ثر سیریس آس میں سر وہ اس بہت دپان نہ اگر نا اتنا ونان اس کس وہ میں ضروری ون سا کس کی میرے پنہ لائف اس میرے پن لائف بدلو باسو نا پن لائف میں چینج کریں کن پہ نت اگر تیت مان ثر خیال من رات پہ رات اس رات صبح تین تیل گھس مین لائف تہ خراب مان ث بہ نسا ہیک نا بت کہین حاصل کرت ین رات پہ آئی اس یور اس مے ہوش یہ اگر اس کی آس کت کن ہو پن گھرکن ست شیئر کرت اس کت کن گھس پرابلم دور کنفلکٹ ویدر تم آسان مائنر اور میجر اکس انسان سنس دماغ مز سر گوڈنچی کت کہ کنفلکٹ اس نا مے دماغ مز وتھانی کن تہ سات ساتھ کنفلکٹ کی سچویشن اس دماغ مز اتنا وتھانی یہ دون دہن مز آئی تس سچویشن مے مز تس چینج اخ یم سات با کنفلکٹ چھس پرزنا وان تہ تمیک ریزولوشن سلوشن چھس بہ ہکان پانے سالو کرت سر